कुरान हजरत जिब्राइल लेकर उतरे, हम उन्हें हिदायत देने का इरादा ही नहीं। ऐसे मकामात है जो हजरत उमर फारूक के मंशे के मुताबिक अल्लाह ने उसी तुर्किस्तान के 3 अल्लाह वालों का मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि हम बगदाद चलते गए, इराक चलते गए, वहाँ जाकर चिट्ठी उड़ाई गई, उसमें मोहम्मद इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह का नाम निकला और हौज़े कौसर पर मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा, खुदारा तुम बुरे अमाल करके मेरे चेहरे को सियाह न कर देना। ये नाबीना शख्स बाद में आता तो चल जाता, मैं ये जो रुअसाए मक्का को दीन समझा रहा हूँ ये उस शख्स की वजह से उठकर चले जाएंगे। चुनांचे हुजूर के दिल में बस इतना आया कि बस त्योड़ी चढ़ाई, कुरान हजरत जिब्राइल लेकर उतरे, फरमाया अबसा व तवल्ला, पैगंबर तुर शुरू हो गए, अंजाअहुल अअमा, इस वजह से कि नाबीना शख्स आपके पास आता है, वमा युदरीका लअल्लहु यज़्ज़का, ऐ नबी जी आप जिन लोगों को कुरान सिखला रहे, जिन लोगों को दीन समझा रहे हो, हम उन्हें हिदायत देने का इरादा ही नहीं करते। और यज़्ज़करु फतनफ़अहु ज़िक्रा, और जो लोग मुझसे डरते गए, मेरे खौफ से आते गए, अम्मा मनिस्तगना, आप उससे बेनियाज़ी इख्तियार करते हो, गोया हुजूर को डांट हुई। तो मैं बतलाना इस वाक़े के जरिए चाहता हूँ, सहाबा इकराम ने ऐसा मकाम अल्लाह के नज़दीक बनाया और कुरान करीम से उनकी ऐसी क़ुर्बत थी, उनकी शान में कुरान उतरा। गोया हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुतालिक उलमा फरमाते हैं, कुरान करीम के कई ऐसे मकामात है जो हज़रत उमर फारूक के मंशे के मुताबिक अल्लाह ने उतारा है। गोया हमें भी इस बात की फिक्र होना चाहिए और लगन होना चाहिए और तड़प होना चाहिए कि मुझे किसी तरीके से भी कुरान करीम को समझ कर पढ़ना है। और यकीन जानिए जो लोग भी इसके करीब आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता भी उन लोगों से बहुत जुड़ कर रहा और ताल्लुक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भले ही मदीने में गए, लेकिन उनकी नुसरतें और उनके लिए दुआएं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कब्र से ऐसी करते हैं और ऐसी मदद करते हैं, आप हैरत में पड़ जाओगे। रूसी तुर्किस्तान के 3 अल्लाह वालों का मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। मोहम्मद इब्न खुज़ैमा और मोहम्मद इब्न जरीर तिबरी रहमतुल्लाह अलैह और मोहम्मद बिन नज़र अल मरवज़ी रहमतुल्लाह अलैह, ये तीनों अपने ज़माने के बड़े उलमा और दकीक थे, रूसी तुर्किस्तान के रहने वाले थे। मुफ्ती तकी साहब ने अपनी किताब में इनके वाक़े को लिखा। मैं इसलिए ये वाक़या सुना रहा हूँ कि आप लोग इस वाक़े को सुनोगे तो आप भी हैरत में पड़ जाओगे कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन के सीखने और सिखाने वालों के साथ और कुरान करीम के सीखने और सिखाने वालों की और उसके साथ समझने की जो फिक्र करने वालों की साथ कैसे अल्लाह के रसूल की मदद है, कैसे उनके साथ दुआएं हैं। ये अल बदाया वल निहाया, इसके अंदर अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने इस वाक़े को नकल किया है। चुनांचे आप देखिए हजरत ये तीनों अशखास रूसी तुर्किस्तान में थे, रहने वाले थे वहाँ के। चुनांचे ये तुर्किस्तान में बैठकर एक मशवरा किया कि उस जमाने में इराक बगदाद का बहुत चर्चा था, वहाँ के उलमा मशाइख बड़े मशहूर थे और उन्हें कुरान पर बहुत महारत हासिल थी और हदीस पर भी काफ़ी महारत हासिल थी। इन तीनों अशखास ने अपने मुल्क में रहकर ये सोचने लगे कि हम बगदाद चलते गए, इराक चलते गए, वहाँ जाकर इल्म नबवी को हासिल करते गए, कुरान के तर्जमे को और कुरान यानी अहादीस को हासिल करते गए। चुनांचे ये उस ज़माने में ना मोटर थी ना गाड़ी का कोई निज़ाम था, ये लोग पता नहीं किस तरीके से ऊँट खच्चर के जरिए अपने रूस यानी तुर्किस्तान से चले, इराक और बगदाद की तरफ निकल पड़े। चुनांचे चलते रहे काफी वक्त गुजरा और ऐसा हुआ कि सफर जो सफर साथ में लिया था तो शादान भी खत्म हो गया। बगदाद ऐसी हालत में ये 3 हजरात पहुंचे, चुनांचे उस वक्त में सारा तो शादान पैसे वगैरह सब खत्म हो गए। इस वाक़े को दिल की बीनाई से सुनिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी मदद होती है जो लोग कुरान के सीखने और अहादीस के सीखने के शौकीन होते हैं। चुनांचे ये जब बगदाद पहुंचे और इस हालत में पहुंचे कि इनका तो शादान खत्म हो चुका था, सफर पैसे सब खत्म हो चुके थे। और जब बगदाद में पहुंच गए तो तुर्रा अजीब ये भी था कि इनका कोई जानने पहचानने वाला भी उस शहर में नहीं था कि कोई उसके पास जाकर ठहर जाए। चुनांचे एक मस्जिद में जाकर बगदाद के किनारे में ठहर गए और आपस में मशवरा करने लगे कि भाई हम पहले कोई मजदूरी कर लेते हैं, कुछ काम कर लेते हैं ताकि हमारे पास कुछ पैसे जमा हो जाए, फिर उनको उसके जरिए हम खाने पीने की चीजें जमा करके इल्म नबवी के हासिल करने में लग जाएंगे। चुनांचे
पहला दिन गया, ये लोग मजदूरी तलाश करते रहे, इन्हें कहीं मजदूरी नहीं मिली। दूसरा दिन भी ऐसा निकला कि मजदूरी सुबह से जो तलाश की तो शाम तक नहीं मिली। तीसरा दिन भी ऐसा निकला कि मजदूरी तलाश करते रह गए, शाम तक कोई मजदूरी नहीं मिली। जब 3 दिन गुजरे, इन लोगों की फाके की हालत की वजह से काफी निढाल होकर मस्जिद में आकर बैठकर सोचने लगे, अभी कल हमारी हालत का एतबार नहीं है, इसलिए इस हालत में अल्लाह ने सवाल करने की इजाजत दी है, गोया किसी से मांग कर खा लेने की इजाजत दी है। चुनांचे जान बचाना तो जरूरी था। ये अपने इलाके के बड़े बड़े उलामा थे और मस्जिद में बैठकर सोचने लगे, बगदाद की मस्जिद में, कि जब वहाँ कोई जानने वाला इनका नहीं था, सोचने लगे कि भाई अगर हम तीनों मांगोगे तो हमारी तीनों, हमने तो आज तक ऐसा अमल नहीं किया, लेकिन अब कैसा करेंगे। चुनांचे कुरानदाजी की गई, चिट्ठी उड़ाई गई, जिसका नाम निकलेगा वो सबके लिए खाना मांग कर लेकर आएंगे। चुनांचे जैसी चिट्ठी उड़ाई गई, उसमें मोहम्मद इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह का नाम निकला, जिन्होंने तफसीर में यानी काफी काम किया है। चुनांचे इनका नाम निकला, जैसी चिट्ठी निकली में इनका नाम निकला, ये कहने लगे ठीक है मैं जरूर मांगने जाऊंगा, लेकिन मुझे इजाजत दो, मैं 2 रकात नफिल पढ़ना चाहता हूँ। चुनांचे साथियों ने इजाजत दे दी, उन्होंने नफिल अदा कर दी और अल्लाह के दरबार में हाथ उठाया और ऐसी दुआएं की कि अल्लाह हम तो तेरे नबी के इल्म हासिल करने के लिए निकले थे, आज हम पर हालात ऐसे आए हैं कि हम दूसरों के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर हो गए। मालिक तू जानता है आज तक मेरे हाथ किसी गैर के सामने तेरी जात के अलावा नहीं फैलेंगे। मालिक तू इन हाथों की लाज रख और इल्म नबवी की लाज रख कर तू हमारे लिए गैब से इंतजाम कर सकता है। तेरी कुदरत कामिला है, इस बात पर तेरी ताकत है कि तू गैब से हमारे लिए इंतजाम कर सकता है। ये दुआएं कर ही रहे थे कि अचानक मस्जिद के दरवाजे पर एक शख्स आया और इन तीनों का नाम लेकर पुकारने लगा कि बादशाह सलामत ने तुम्हारे तीनों के लिए खाना भेजा है। ये बड़े हैरत में पड़ गए कि हमारा तो यहाँ कोई जानने वाला नहीं और ये शख्स हमारा नाम लेकर हमें पुकार रहा है। चुनांचे जब बादशाह ने वो उस शख्स को उन्होंने कहा कि भाई तू हमारा नाम लेकर पुकार रहा है, जबकि हमारा यहाँ जानने वाला कोई नहीं है और तू कौन शख्स है कि साथ में खाना वगैरह लेकर आया है। कहने लगा मुझे बादशाह सलामत ने आपके खाने का इंतजाम करने के लिए भेजा है। चुनांचे वो कहने लगे बादशाह सलामत को कैसे पता कि हमारा नाम ये है और हम फला मस्जिद में ठहरे हुए हैं। कहने लगा कल रात में बादशाह सलामत सो रहे थे, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाह के ख्वाब में आए और कहने लगे तू कैसा बगदाद का हाकिम बना बैठा है कि मेरे 3 मेहमान तेरे शहर में 3 दिन से वापस है और तू उनकी फिक्र नहीं लेता। गोया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बादशाह से इनके नाम भी बताए थे और इनका पता भी बताया था। गोया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी दूसरतें इसके सीखने और सिखाने वालों के साथ होती है। बतलाना इन वाक़यात के जरिए चाहता हूँ कि हम जहाँ कहीं भी आज भी यहाँ पढ़ रहे हैं और जिंदगी में फिक्र करें कि जहाँ भी रहेंगे हम इस कुरानी तालीमात को अपनी जिंदगी में लाएंगे, कुरानी आयत पर हम अमल करेंगे। यकीन जानिए आप अगर कुरान को तर्जुमे से पढ़ोगे ना, आपको महसूस होगा कि हम मुसलमान नहीं। कुरानी करीम सारी की सारी आयतें हमारे खिलाफ गवाही देता है। ऐसा लगता है वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाह कज़िब, झूठ बोलना, नमाजें छोड़ना, ऐसी ऐसी वईद कुरान में मुसलमानों के लिए की गई है। जब हम तर्जुमे के साथ इसको पढ़ोगे हमारा दिल जिगर फट जाएगा, हम ये सोचेंगे कि हम ये मुसलमान ही नहीं है। और इन वाक़यात के जरिए मैं आपको बतलाना चाहता हूँ, मौलाना अब्दुल गफूर कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह पड़ोसी मुल्क के रहने वाले थे। इस मुल्क में आए देवबंद गालिबन इल्म हासिल करने के लिए। इस वाक़े के जरिए और मैं आपकी यानी ज़हन को मबजूल इस बात की तरफ करना चाहता हूँ कि आप दीनी उलूम के करीब आए, कुरान करीम के साथ साथ और हम दीनी मसाइल, नमाज को सही करने की फिक्र करें, दीनी अहादीस को सीखने की फिक्र करें और जहाँ तक हो सके हम अपनी सारे तरीक़े मंशक को यानी सुबह से लेकर शाम तक के सारी जिंदगी के हर लम्हे को अल्लाह और उसके रसूल के हदीस के कुरान के मुताबिक ढालने की फिक्र करें। मौलाना अब्दुल गफूर कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह पड़ोसी मुल्क के हैं, यहाँ देवबंद आए इल्म हासिल करने के लिए। इस तरीके से दाखिला हुआ, आज भी ऐसे दाखिले दारुल देवबंद में होते हैं।
کہ وہاں پر جو گئے داخلہ تو ہو جاتا ہے لیکن باضابطہ کبھی کبھی کھانے کا نظم نہیں ہوتا اور سونے کا بھی نظم نہیں ہوتا. چنانچہ عبدالغفور صاحب قریشی رحمۃ اللہ علیہ اس طریقے سے ان کا داخلہ تو ہو گیا لیکن وہاں کھانے اور پینے اور رہنے کا انتظام نہیں ہوا. چنانچہ وہ بڑے پریشان ہو گئے کہ بھئی اب داخلہ تو ہو گیا لیکن کھانے کا کہیں انتظام نہیں ہو رہا ہے. چنانچہ انہوں نے ایک مسجد سے مؤذن سے دوستی لگائی. اس نے کہا کوئی بات نہیں, آپ یہاں آرام کر لینا اور وہاں جا کر حدیث حاصل کر لینا. چنانچہ مولانا عبدالغفور صاحب سوچنے لگے کہ چلو کھانے کا تو رہنے کا تو انتظام ہو گیا, اب کھانے کی بڑی فکر ہے. اس بات کی فکر میں وہ کہیں چبوترے پہ بیٹھ گئے. ایک بڑھیا کا وہاں سے گزر ہوا. بڑھیا دیکھ کر کہنے لگی, نوجوان بڑا پریشان معلوم ہوتا ہے, کہنے لگے بڑھیا تو تیرا کام کر, میں تو بڑا پریشان ہوں, میں فلاں ملک کا رہنے والوں. بڑھیا کہنے لگی شاید میں تیرے کچھ کام آ جاؤں. کہنے لگے جاؤ تم تمہارا کام کرو. بڑھیا میاں سے بوڑھی سے کہا کہ تم تمہارا کام کرو, میں بڑا پریشان ہوں. کہنے لگی شاید میں تیرے کوئی کام آ جاؤں. وہ انہوں نے کہا کہ دیکھیے میں پڑوسی ملک کا رہنے والا ہوں, یہاں علم نبوی کے حاصل کرنے کے لیے آیا تھا اور ایسا ہوا کہ میرا داخلہ تو ہو گیا, رہنے کا انتظام مسجد میں ہو گیا, اب کھانے کا مسئلہ ہو رہا ہے. وہ بوڑھی مائی کہنے لگی میں فلاں بنگلے میں یہاں کام کرتی ہوں, مجھے 2 وقت کی روٹی مل جاتی ہے. صبح 2 چپاتی ملتی ہے, شام کو 2 چپاتی ملتی ہے. میں بیوہ عورت ہوں, میرا یہاں میں کوئی نہیں ہے. میں ایسا کروں گی کہ 1 چپاتی میں کھایا کروں گی اور دوسری چپاتی تیرے لیے لایا کروں گی. چنانچہ مولانا بڑے خوش ہوئے کہ بھائی کسی طریقے سے وہ میرے کھانے کا تو انتظام تو ہو گیا. چنانچہ ایسا ہوا کہ مولانا فرماتے ہیں, یعنی اس طریقے سے علماء نے اس بات کو نقل کیا کہ وہ جب بھی حدیث پڑھتے اور جیسی چھٹی ہوتی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ بوڑھی مائی کا انتظار کرنا پڑتا, بلکہ بوڑھی مائی ان کے انتظار میں کھڑی رہتی. مولانا فرماتے کہ میں اس سے روٹی لیتا, جہاں کہیں وہ بیٹھ کر کھا لیتا اور پانی پی لیتا اور پھر علم حدیث کے حاصل کرنے میں لگ جاتا. ایک زمانہ گزرا, وہ فرماتے ہیں کہ میں یہاں سے فارغ ہو کر اپنے ملک گیا اور اس طریقے سے دینی خدمات کو انجام دیتا رہا. اور ایک زمانہ آیا کہ میں حج کے لیے گیا اور حج میں جانے کے بعد یعنی کعبے کے پاس مجھے اونگ آئی, یعنی نیند لگی. مولانا فرماتے ہیں میں نے اسی بوڑھی مائی کو جنت کے اندر یاقوت اور مرجان کے یعنی سنہرے یعنی جھولے پر بیٹھتا ہوا جھولتا ہوا دیکھا. اور بوڑھی مائی بڑی خوشگون ہے. وہ شخص مولانا نے اس کو پہچان لیا. وہ بوڑھی مائی مولانا سے یعنی خواب میں کہنے لگی کہ تم نے مجھے پہچانا. مولانا نے کہا ہاں وہی وہ جو مجھے دیوبند میں کھانا وغیرہ کھلاتی تھی. کہنے لگی جی ہاں مولانا میں وہی عورت ہوں. تو مولانا نے فرمایا جنت میں جانے کا تیرا سبب کیا بنا؟ تو وہ بوڑھی مائی کہنے لگی اللہ کے دربار میں جب میری پیشی ہوئی, اللہ نے فرشتوں سے فرمایا اس نے میرے ایک مہمان کا پیٹ بھرا, آج مجھے اس کا حساب لیتے ہوئے شرم آتی. گویا اس علم کے حاصل کرنے کا جو مقام مرتبہ قرآن حدیث کا سیکھنا اور سکھانے والوں کا جو مقام مرتبہ ہے یہ بڑا ہے میرے دوستوں. اس لیے ہم تو سیکھنا اور سکھانے کے ساتھ ساتھ اس کو دل میں یعنی محفوظ کرنے کی فکر بھی کریں گے. دیکھیے ایسا ہوگا کہ کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ایک شخص کو لایا جائے گا. اس کے پڑھنے اور پڑھانے والوں کی نورانیت کو میں آپ اس واقعے کے ذریعے اور بتلانا چاہتا ہوں. ایک شخص کو لایا جائے گا, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کون ہے یہ؟ فرمایا کہ یہ جہنم کا مستحق ہو چکا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے کیا تو نے کبھی کسی عالم وغیرہ سے ملاقات کی؟ وہ کہیں گا نہیں. فرمائیں گے پہلے تو اس کا یہ دیکھا جائے گا کہ اس کے خاندان میں کوئی عالم حافظ تھا؟ تو کہیں گے کوئی عالم حافظ نہیں نکلا. فرشتے کہیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کسی عالم وغیرہ سے ملاقات ہوئی تھی کبھی دیکھا تھا؟ تو وہ کہیں گا فرشتے کہیں گے ان سے بھی کبھی ملاقات نہیں کیا. بس ایک لمحہ ایسا گزرا ہے کہ ایک جگہ قرآن کے سیکھنے اور سکھانے والے لگے ہوئے تھے, ان کی طرف محبت بری نگاہ سے دیکھا گویا پڑھنے پڑھانے والوں کی طرف. فرمایا کہ اللہ فرمائیں گے تو نے یعنی دین کے علوم حاصل کرنے والوں کی طرف محبت بھری نگاہ سے دیکھا, قرآن کے سیکھنے والوں سکھانے والوں کی طرف محبت بھری سے نگاہ سے دیکھ لیا, اسی بات کی تو پھر تیری مغفرت کر دی. گویا اتنی باتوں پر آج قرآن کے سیکھنے اور سکھانے والوں کو آج ہماری اہمیت ہونا چاہیے کہ ہم کیا حاصل کر رہے ہیں اور کس کو پڑھ رہے ہیں. یقین جانیے
یہی وہ کتاب ہے جو تمام کتابوں کی ناسخ ہے. پہلی کتابوں کی تو زبان بھی نہ رہی. آج چھوٹا سا پارا، چھوٹا سا بچہ 7 سال کا 30 پارے اپنے سینے میں محفوظ کر لیتا ہے. یہ اس کی حقانیت اور صداقت کی دلیل ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں جب ہجرت ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جب تشریف فرماتے، جب غار کے اندر تشریف فرماتے، حضرت ابو بکر کی گودی ریحل نظر آتی تھی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود قرآن نظر آتا تھا، اور ابو بکر اس طرح نظر آتے تھے گویا قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں. اس لیے ہم کتنی بھی حالات اور کتنی بھی مصائب آنے کے بعد بالکل گھبرائے نہیں، اپنے آپ کو قرآن کریم سے لگاؤ رکھیے. دیکھیے قرآن کریم بڑی طاقتور چیز ہے. اسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، نہ گھبراؤ مسلمانوں ابھی خدا کی شان باقی ہے، نہ گھبراؤ مسلمانوں ابھی خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے. تو ہمیں بالکل اس بات کی فکر نہیں ہونا چاہیے کہ حالات کیسے بھی آ رہے ہیں. وہ جتنے بھی حالات ہم پر آئے بالکل گھبرائے نہیں. یہ اور ایک شعر میں آپ کو کہتا ہوں، نبی کی اسوہ حسنہ تمہیں یہ درس دیتی ہے، نبی کی اسوہ حسنہ تمہیں یہ درس دیتی ہے کہ تمہاری زندگی قرآن کی تفسیر ہو جائے. اس لیے ہم ان باتوں میں پڑھیں اور فکر کریں کہ مجھے دیکھ کر لوگ اسلام میں داخل ہو جائیں. میرا کردار، میرا اٹھنا بیٹھنا، میرا سونا قرآن کریم کے متعلق اور آیات کے متعلق اور احادیث کے متعلق ہو جائے. میرا کھانا پینا قرآن کریم کی آیتوں کے متعلق ہو جائے. حلال کھانا، ہر چیز ہمیں قرآن کریم سکھلا رہا ہے. گویا زندگی گزارنے کے لیے سب سے بہتر آئیڈیل نمونہ قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اللہ کے رسول کی زندگی ہے، قرآن ہے. حضرت عائشہ سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے. حضرت عائشہ نے فرمایا تھا کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ گویا قرآن ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہے. حضرت امام عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا حضرت آپ اتنی دیر تقریر کرتے ہو، کون سی کتاب کا، کون سی رسالے کا؟ فرمایا کوئی کتاب کا نہیں، کوئی رسالے کا نہیں. جو قرآن حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آتے تھے، اسی کو پڑھ کر تقریر کرتا ہوں. اور فرمایا کرتے تھے جبرائیل وہ دور اور تھا کہ قرآن لوح محفوظ میں تھا، آج آ کر دیکھ میرا سینہ لوح محفوظ بن چکا ہے. گویا یہ جو ساری باتیں میں آپ حضرات کے سامنے رکھ رہا ہوں، یقین جانیے یہ بڑا کام ہے، کرنے والے بھی بڑے مخلص ہیں. اللہ ہر نظر بد سے اس کی حفاظت فرمائے. دیکھیے آپ بھی ان کا ہمت سے ساتھ دیں اور میں بھی انشاءاللہ ساتھ دوں گا. جہاں تک ہو سکے میں اپنے وقت کو یہاں لگانے کی فکر کروں گا، کیونکہ یہ جو عمل ہے یقین جانیے یہ آج نہیں کل نجات کے لیے ہمارے کام آئے گا. اللہ ہمیں یہ جو عمل کے ذریعے اللہ اسی عمل کے توفیق معاف کر دے. گویا یہ جو عمل ہو رہے ہیں ہمارے دل میں بالکل حقارت نہیں آنا چاہیے کہ بھئی کم بچے ہیں، کم تعداد ہے، ہم کیسے پڑھیں، جگہ کم ہے. یقین جانیے جہاں بھی ہو قرآن کریم ہم سیکھنے کی فکر کریں، صحیح تجوید کے ساتھ پڑھیں. آج ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارے نمازیں ضائع ہو جاتی ہے. دیکھیے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل. یہاں پر وارسل بھیجنے والا صرف ایک اللہ ہے. آپ اگر علم کو وارسل اگر کسی نے کھینچ دیا اس کی نماز فاسد ہو جاتی، گویا بھیجنے والے دو اللہ ہو جاتے ہیں. اس لیے تھوڑی بات پر ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہمارے قرآن پڑھنے سے ہم نماز کے اندر رہ رہے ہیں یا نماز کے بعد چلے جا رہے ہیں. اس لیے ہم خصوصاً اس بات کا اہتمام کریں کہ قرآن کریم کو صحیح طریقے سے سیکھیں اور یہ فکر کریں کہ انشاءاللہ اس پر عمل بھی کریں گے، تا موت تک اس پر قائم دائم رہیں گے. ہم اپنے کانوں کو اور آنکھوں کو یعنی انٹرنیٹ کی گندگیوں سے، ٹیلی ویژن کی گندگیوں سے اور ڈرامے کی گندگیوں سے پاک و صاف رکھ کر اس بات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بات سنا کر میں اپنے بات کو مکمل کرتا ہوں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی بات کو دل پر رکھ کر زندگی گزاریے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حجۃ الوداع تھا ایک جملہ سارے لوگوں کو جمع کر کے فرمایا تھا، کل قیامت میں میدان حشر میں اور حوض کوثر پر میں تمہارا انتظار کروں گا، خدا را تم برے اعمال کر کے میرے چہرے کو سیاہ نہ کر دینا. گویا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم جو کچھ بھی برائی کریں گے
कल क़यामत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा गम होगा। यकीन जानिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी फिक्र, बड़ी तड़प उम्मत के बारे में थी। एक ही वाक़या सुनाकर अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम